अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और आज इतवार का दिन है और एक अच्छी एतवार संडे नहीं है। पाकिस्तानी जो लोग कौम है ईद मना रही थी और लोगों का ख्याल था कि ईद एक अच्छी मनाएंगे। ऑलरेडी हर तरफ एक सियासी अदम इस्तेकाम है, बेचैनी है, परेशानी है, दुख है, महंगाई, और उसमें जनाब सबसे बड़ा जो तोहफ़ा दिया इस हुकूमत ने वो आपको दे दिया जी। 10 रुपये पेट्रोल की कीमत में मज़ीद इजाफा हो गया, यानी कि मरे को और मारा है ये आसान ज़ुबान में। तो इस पर बात करते हैं, ये पेट्रोल महंगा क्यों होता है और इससे ये लूट मार जो इन्होंने रखी हुई है इसका किसने इसकी कीमत अदा करनी है, जो असल मसला है। और कमाल की बात है, ये जो जमहूरियत के नाम पे हमारी हुकूमतें बनती हैं सारी इसमें शामिल आती हैं अवाम की खिदमत के लिए, और खिदमत ये सिर्फ अपनी करते हैं। अब आप सिंपली आप अंदाज़ा लगा लें, मैं हैरान है कि आज उन्होंने 10 रुपये जो कीमत बढ़ा दी है उससे 1 लीटर की जो पेट्रोल की कीमत है वो 282 रुपये हो गई है, 272 से। और ये याद रहे कि अभी इन्होंने जनवरी में 35 रुपये फी लीटर इजाफा किया है। 300 अरब के पहले ये लगा चुके हैं आप पे टैक्स, यानी कि इस तरह लग रहा है कि जैसे आवाम को रस्सियों से बांध के गिरेबान से पकड़ के आप जबर के साथ उनसे ना पैसे वसूल करें। ये बेसिकली टैक्सेशन है, ये एक नया बजट है, यानी कि आप हर इंसान जो इस दुनिया में अब आया है, ये आज के मॉडर्न दौर में, वो मोटरसाइकिल चला रहा है, वो गाड़ी चला रहा है, नहीं भी चला रहा है, अगर वो ट्रांसपोर्ट पे सफ़र कर रहा है, तो ये हर बंदे के लिए एक ऐसी खबर है जो पाकिस्तान की जो 22-23 करोड़ में लोग हैं उसमें हर बंदे पे इसका इफेक्ट जाएगा। मतलब कमाल है, मैं हैरान है कि हमें तो यही बताया गया था कि पाकिस्तान बड़ा डेवलप कंट्री है, इसके पास बहुत बड़ी फ़ौज है, इसके पास एटम बम है, यहाँ बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी हैं। हम अफ़गानिस्तान तो एक डार्क एज की सोसाइटी है, वहाँ हर वक्त सिविल वॉर रहती है। मैं सर पकड़ के मतलब परेशान हो गया जब मैंने आज अफ़गानिस्तान की जो वहाँ पेट्रोल की कीमत है वो पाकिस्तानी रुपीज़ में तकरीबन 235 रुपये बनती है। यानी कि आप अंदाज़ा लगा लें, जो अफ़गानिस्तान जिसको हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल बनाया हुआ है कि जनाब वो एक पसमानदा मुल्क, तलीम नहीं, एजुकेशन नहीं, लड़कियों को ये नहीं करने देते, अमेरिकन ने उनके पैसे फ्रीज कर लिए, वहाँ कोई बिजनेस नहीं है, उनकी हालत है, वहाँ से आपने पेट्रोल महंगा कर दिया। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें इसका जो इफेक्ट आएगा वो इतना ख़तरनाक है। जो एक्सपर्ट्स कह रहे हैं वो कह रहे हैं जिससे आपकी जो ग्रॉस डोमेस्टिक जो आपकी रियल ग्रोथ है वो आपकी गई, उस पर इफेक्ट पड़ेगा। ये मतलब पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है, इसकी एक कीमत बढ़ने से आप समझ लें आपके इर्द गिर्द हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है। ये आपकी अफराते ज़र पे जो है जिसको इन्फ्लेशन बोलते हैं वो बढ़ा देगा, ये आपकी महंगाई में इजाफा करेगा, ये आपकी शरह सूद में इजाफा करेगा, ये आपकी ग्रोथ में इजाफा करेगा और नेगेटिव इजाफा करेगा। और सबसे जो ख़तरनाक चीज़ ये है कि जो चीज़ें जो लोग यहाँ पे इंडस्ट्री लगा रहे हैं, जो चीज़ें बना रहे हैं, जब आप चीज़ें बनाएंगे तो आपकी जो पैदावारी लागत है वो बढ़ जाएगी। जब आपकी पैदावारी लागत बढ़ जाएगी, आप जो हमसाया ममालिक हैं ये दुनिया में इंटरनेशनल मार्केट में आप कम्पीट नहीं करेंगे। आपका जो हमसाया अगर 100 रुपये में चीज़ बनाता है आप 125 रुपये में बना रहे हैं, आपका दूसरा हमसाया अगर 90 रुपये में चीज़ बनाता है आप 150 रुपये में बनाएंगे, तो आपकी ये एक्सपोर्ट पे भी नेगेटिव असर पड़ेगा। फिर आपके किराए में इजाफा हो जाएगा। जो लो इनकम लोग हैं जो इनके लिए 10-20 रुपये मैटर करते हैं किराया बढ़ने से, वहाँ पे मुझे याद है अक्सर जब ये पेट्रोल बढ़ता है तो छोटी मोटी वैन्स में जहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वहाँ लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। एक गरीब सा कंडक्टर होता है जिस बेचारे ने 7-8 हज़ार रुपये की सैलरी लेनी होती है, 15-20 की लगा ले, तो उसके लोग उसका गिरेबान पकड़ लेते हैं, तुसी की लुट पाई हुई इन्हें पैसे ਵਧाते। वो कहता है जी सानू तो मालिक ने क्या पैसे ਵਧਾ दो। तो आप इस तरह पूरा समझ लें एक नर्वस ब्रेकडाउन का आपने पूरा इंतज़ाम कर दिया जो महंगाई में किया और जो आपने महंगाई का हल कर दिया। दूसरा मैं देख रहा था कि अमेरिका में जो इसकी इंतहाई जो दुनिया का अमीर तरीन मुल्क है और जो पाकिस्तान की जो थोड़ा सा मैं आपको इलाके का भी कंपैरिजन देना चाह रहा हूँ कि बांग्लादेश में इस वक्त जो तेल की कीमत है वो तकरीबन पाकिस्तानी रुपीज़ में 347 रुपये है। हिंदुस्तान में 300 से ज़्यादा है, 360 के करीब है। मगर कमाल की बात है अगर आप इसको कंपेयर करेंगे तो फिर आपको कंपैरिजन पर कैपिटल में भी करना पड़ेगा। अब जो बांग्लादेश है वहाँ की जो 2 साल पहले की मैं डाटा निकाल रहा था उसमें उनकी जो बांग्लादेश की जो इनकम है वो तकरीबन $7,000 वो एक होती है। GNI इसका एक रेट होता है पर बंदे के पास, वो समझ लें उसकी जो बाइंग कैपेसिटी है तकरीबन $7,000 की है। पाकिस्तान की कुछ $5600 है, यानी कि हम इनकम में उनसे पीछे हैं। तो आप इनकम के साथ प्राइस देखेंगे तो आप साथ ये भी प्रोपोगंडा करती है हुकूमत जब कीमत बढ़ाती है, कहती है कि इस रीजन में सबसे सस्ता है। तो भाई इंडिया से भी अगर आप मुआवजा कर ले तो इंडिया में तकरीबन 7200
ڈالر جو ہے نا پر کیپٹا ان کی انکم بنتی ہے، تو ہمارے یہاں تقریباً 5600 ہے. تو اگر آپ اس کمپیریزن میں کریں تو پاکستان میں پیٹرول مہنگا ہے. آپ نے بائنگ کیپیسٹی سے دیکھنا ہے کہ یہاں لوگوں کی جو کیپیسٹی ہے وہ انڈیا کے مقابلے میں کم ہے. لہٰذا اگر انڈیا کی قیمت کو اٹھا کے ہمارے سر پہ ڈالتے ہیں جی کہ وہاں اتنے کا یہاں اتنے کا، تو آمدنی کی بات ہوتی ہے. امریکہ کی آپ سن کے حیران ہیں جی کہ امریکہ تقریباً دنیا کا امیر ترین ملک ہے، اور وہاں پہ میں حیران رہ گا جو امریکہ میں آج پاکستانی پیٹرول کی جو قیمت ہے نا وہ 285 روپے ہے. یعنی کہ پاکستان میں امریکہ اور پیٹرول کی ایک ہی قیمت ہے. مطلب یہ دیکھیں کس کلاس کا یہ ظلم ہے کہ ایک امریکہ میں جو پر کیپٹا بنتی جس طرح پاکستان کی میں نے آپ کو $5600 بتائی ہے، تو ان کی جو اگر یہ جو انٹرنیشنل جو ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں تقریباً 70,000 روپے ڈالر پر پرسن بنتی ہے. تو ایک جگہ آپ آسان زبان میں یہ دیکھیں کہ لوگوں کے پاس 70,000 روپے کماتے ہیں، ایک جگہ لوگ 5600 روپے کماتے ہیں. 5600 والے کی جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ 70,000 والے کے برابر ہے. یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیں دنیا کا جو امیر ترین ملک ہے نا اس کی جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ پاکستان کے برابر ہے. یہاں سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں کس قسم کا ظلم اور جبر ہو رہا ہے. اور یہ بھی آپ کو کوئی نہیں بتاتا کہ ہمارے ساتھ جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے ایران ہے، وہاں پہ حیران ہے. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا اپنی آنکھوں پہ جب میں پڑھ رہا تھا کہ وہاں 3 یا 4 روپے کا لیٹر ہے. یعنی کہ 3-4 روپے کا لیٹر ہے، یہاں پہ 285 روپے کا ہے. اور ایران ابھی بھی پاکستان سے پر کیپٹا میں ریچ ہے، ہم سے زیادہ امیر ہے. تو یہ جو ساتھ پروپوگنڈا کرتے ہیں جی کہ اس ریجن میں سب سے سستا پیٹرول ہے، دنیا میں اتنا مہنگا ہے. تو جو کہانی ان کی یہ ہے جو بڑی پہلے میں نے یہ چیزیں اس پہ بحث کی تھی کہ IMF کی طرف سے جو ڈنڈا ہے وہ ڈنڈا یہ ہے کہ جناب آپ نے جو 1 لیٹر پیٹرول رکھنا ہے اس کو ڈالر کے برابر رکھنا ہے. اب دیکھ لیں ڈالر 272-70 پہ تھا تو انہوں نے 270 پہ 35 پہ بڑھا کے بڑھ دیا. اب ڈالر مزید اوپر چلا گیا، وہ 285-80 پہ چلا گیا، تو اس کے ساتھ انہوں نے اس میں بھی اضافہ کر دیا. تو جو آسان ترین جو پاکستان کی سزا انہوں نے بنا دی ہمارے حکمرانوں میں یہ ہے کہ جناب آپ رہیں پاکستان، کمائیں پاکستان کے روپے میں، خرچیں آپ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ڈالر میں. یعنی کہ آپ کی جو آمدنی ہے، جو آپ محنت کرتے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، آپ انجینئر ہیں، آپ مزدور ہیں، آپ جو بھی ہیں، سیلز مین ہیں، غریب آدمی، امیر ہیں، کمائی آپ کی پاکستان روپیز میں ہوگی. مگر جب آپ چیزیں خریدیں گے تو اس کی جو پرائز ہوگی، اس کی جو ویلیو ہوگی وہ انٹرنیشنل ہوگی. اور یار آپ کر دو US ڈالر پہ انکم لوگوں کی کر دو، ٹھیک ہے US ڈالر پہ ریٹ بھی کر دیں. تو یہ جبر ہے، یہ زیادتی ہے. تو یہ جو پیٹرول آج کل رات کو انہوں نے، یہ ہوتا بھی ڈاکہ ہمیشہ رات کو 12 بجے یہ بڑھا دیتے ہیں پیسے. تو یہ اس نے معافی نہیں دینی. اس نے ایک ایک بندے کی زندگی جو پہلی اجیرن ہے، مہنگائی سے پریشان ہے، پورے ہر طرح کے حالات میں نیگیٹیوٹی ہے، اس میں مزید بڑھے گی. اور میں سمجھتا ہوں یہ چیز ثابت ہوتا جا رہی ہے کہ اس حکومت کے لیے جس میں سب سے زیادہ مولانا فضل الرحمان اور زرداری پیپلز پارٹی اور نون شامل ہے، یہ تینوں نے واقعی ثابت ہونا شروع کیا کہ بڑے گھاٹے کا سودا کیا. انہوں نے جو بے وقوفی کی، انہوں نے جب عدم اعتماد پاس ہوا، منظور ہوا، جب عمران کی حکومت ختم ہوئی جو اپریل پورا 1 سال ہو گیا، ان کے لیے سب سے اچھا آرام دہ راستہ یہی تھا کہ یہ چپ کر کے ریزائن کہتے الیکشن 90 دن میں الیکشن کراتے، نگران حکومت بناتے اور مینڈیٹ لیتے، جان چھڑا لیتے. جو اب انہوں نے 1 سال حکومت کر لی ہے، اب وہ کہتے ہیں پنجابی چکوڑ کے لیے منہ چ آ گئی ہے. اب نہ یہ حکومت رکھ سکتے ہیں، نہ یہ حکومت چھوڑ سکتے ہیں. اور یہی سب سے بڑی وہ فساد ہے جو ہماری سپریم کورٹ میں بھی حکومت کی لڑائی ہو رہی ہے. یہ جو 21 ارب روپے نہیں دے رہے، اس ساری چیزوں کے پیچھے جو سنگل موسٹ فیکٹر ہے وہ یہی فیکٹر ہے جو میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ عام آدمی، عام ووٹر کسی صورت اس حکومت کے ساتھ نہیں چل سکتا. یہ کوئی انٹلیکچوئل، سیاسی، معاشی کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ سارا بنیادی مسئلہ ہے کہ لوگوں کی اتنی انکم کم ہو گئی ہے مہنگائی کی وجہ سے. اور اس مہنگائی میں بھی سب سے بڑے 2 فیکٹر ہیں. اس میں ایک پیٹرول کی قیمت، بجلی کے بل کی قیمت، گیس کی قیمت، جو آپ کی بنیادی ضروریات ہیں وہ اتنی مہنگی ہو گئی کہ پورے پاکستان میں ہر بندے کی انکم تقریباً آدھی ہو گئی ہے. اور یہ جو کل کا جو بم چلایا انہوں نے پیٹرول مہنگا کر کے، یہ سمجھ لیں یہ ایک آخری تنکا ہے لوگوں کے سہارے کا. اب لوگوں میں مزید مایوسی، بیزاری، اکتاہٹ پیدا ہوگی اور مہنگائی آپ کے لیے مزید آنے والی ہے. یہ پاکستانیوں کے لیے یہ عید شاید وہ خوشیاں تو ہوں گی، ایک عید تو آپ ہے ہی سمبل خوشی کا، مگر میرے خیال میں اس سے زیادہ آپ لوگوں کی عید میں اذیت نہیں ان کو دے سکتے، پریشانی نہیں دے سکتے. یہ بہت ہی افسوسناک ہے. اور پاکستان میں اس کے لازمی بات ہے اس مہنگائی کے خطرناک قسم کے سیاسی اثرات ہوں گے جو آپ کو آنے والے دنوں میں مزید نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی.